मेरी अम्मा गोरी चिट्टी जबकि अब्बा सांवले रंग के एक आम से आदमी थे। अम्मा शुरू से ही बहुत जवान और खूबसूरत थी। जब मैं पैदा हुई तो उनके जिस्म में कोई बदलाव ना आया। वो मेरी बड़ी बहन लगती थी। शायद अम्मा ने अपने जिस्म को अभी तक फिट रखा हुआ था। मैं बहुत ज़्यादा अब्बा के करीब ना जाती थी। अब्बा के इंतकाल के बाद अम्मा की चाल ढाल में काफ़ी फ़र्क आ गया था। वो पहले से ज़्यादा बन संभल कर रहती थी। मैं जानती थी कि अम्मा ये सब किस वजह से करती हैं, क्योंकि उनसे अब अकेले रहना मुश्किल हो गया था। मेरे अब्बा जैसे भी थे, वो उनकी इस ज़रूरत को पूरा ज़रूर करते थे। मेरी शादी की उम्र हो चुकी थी, मैं यतीम थी, इसलिए अम्मा ने फैसला किया कि वो घर दामाद रखेगी। मैं जानती थी कि इनके पीछे अम्मा का क्या इरादा है, लेकिन मैं ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती थी। मेरी अम्मा के लिए किसी मर्द को अपनी तरफ माइल करना कोई बड़ा काम नहीं था। मेरे बार बार इसरार पर अम्मा इस बात पर राज़ी हो गई कि वो मेरे शौहर को घर दामाद नहीं रखेंगी। एक रात में मैके आई तो शौहर का इरादा यहीं पर रुकने का था। अम्मा घर में अकेली होती हैं, इसलिए एक रात मैं भी तुम्हारे साथ यहीं रुक जाता हूँ। शौहर की बात सुनकर मैं फिक्र में पड़ गई कि कहीं रात को कुछ बुरा ना हो जाए। और फिर ऐसा ही हुआ। आधी रात गुजर चुकी थी कि जब मुझे अम्मा के कमरे से रोशनी चलती हुई महसूस हुई। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई अम्मा के कमरे के करीब पहुंच गई थी। दीवार के साथ खड़ी होकर बातें सुनने लगी, और जो बातें मैंने अपने शौहर की सुनी वह सुनकर मैं हैरान हो गई, क्योंकि शौहर ने ऐसी कोई मेरे से फरमाइश नहीं की थी। मेरा शौहर अम्मा से मेरी शिकायत लगा रहा था। वो मुझे अपने पिछले हिस्से के करीब नहीं आने देती, इसलिए मैं आज रात आपके घर रुका हूँ ताकि आप मेरी ये फरमाइश पूरी कर दें। शौहर की बात सुनकर अम्मा के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई थी। मैं हैरान थी कि अम्मा शौहर की बात सुनकर गुस्सा करने की बजाय उसके हाथ थाम कर बोली कि तुम जैसा चाहो कर सकते हो। यह कहते ही अम्मा बेड पर उल्टा होकर, अबू मामूली शक्ल सूरत के थे, जबकि अम्मा गोरी चुटी और बेतहाशा खूबसूरत थी। मैं शक्ल सूरत से अम्मी पर गई थी, लेकिन आदत में अबू पर गई थी। मुझे अबू का सांवला रंग और मामूली नकूश कभी भी बुरे नहीं लगे थे। उनका अखलाक, उनकी मोहब्बत उन्हें बहुत ख़ास बनाती थी। अबू की निस्बत अम्मी जवान लगती थी। वो मेरी माँ से ज़्यादा मेरी बड़ी बहन लगती थी। हम दोनों जहाँ भी जाती लोग हमें माँ बेटी से ज़्यादा बहनें समझते थे। एक वजह यह भी थी कि वो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। उस वक्त मैं बीएससी करके फ़ारिग हुई थी। मेरा इरादा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर अपनी तालीम को जारी रखने का था, मगर इस दौरान हमारे साथ वो हादसा हो गया जिसने हमारी ज़िंदगी को बदल कर रख दिया। अबू रात को अच्छे भले सोए थे, और आधी रात को अम्मी की हैरत भरी आवाज़ सुनकर मैं उठ गई, और जब मैंने देखा तो मेरी दुनिया अंधेर हो चुकी थी। अब्बा हम दोनों को छोड़कर जा चुके थे। कितना वक्त ही लगा था मुझे खुद को संभालने में, खुद को समझाने में। मैं और अम्मा जब उनकी मौत के असर से बाहर निकली तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि अम्मी तो बिल्कुल बदल कर रह गई थी। इस हादसे ने मुझे भी इतना बदल कर रख दिया था, मगर उनके बदलते रवैये ने ज़मीन आसमान का फ़र्क था। मैं अगर गम से निडाल दुखी थी तो वह बिल्कुल नॉर्मल थी, और पहले से ज़्यादा खुश रहने लगी थी। ऐसा कैसे मुमकिन था? एक औरत जिसका शौहर उसे छोड़कर चला जाए, वो औरत शौहर के मरने पर खुश और मुतमिन कैसे हो सकती है? यही सोचकर मैं हैरतज़दा होती रहती। घर का खर्च पूरा करने के लिए हमारे पास दुकानों का किराया आता था, जो अबू हमारी ज़िंदगी में ही बनाकर गए थे। हमारी ज़रूरियात के लिए वो काफ़ी था, मगर उससे मैं अपनी तालीम का सिलसिला जारी न रख सकती थी। और मुझे पढ़ने लिखने का बहुत शौक़ था। अपने शौक़ की तकमील के लिए मैंने फ़ैसला किया कि मुझे किसी स्कूल में जॉब कर लेनी चाहिए, और शाम को मुझे अपनी क्लासेस लेनी चाहिए। अम्मी को भी मेरी ये बात बहुत पसंद आई थी, और फिर मुझे करीबी स्कूल में जॉब मिल गई। उसके प्रिंसिपल मेरे अब्बू के जानने वाले थे। उनके साथ अच्छी खासी सलाम दुआ थी। यहाँ तनख्वाह भी हासिल मकबूल थी। ज़िंदगी मेरी मसरूफ़ियत में गुजरने लगी, और ज़िंदगी में जैसे एक तवाज़ुन आ गया। सुबह से दोपहर तक मैं स्कूल में होती, घर में 1 घंटा आराम करती, और उसके बाद यूनिवर्सिटी में चली जाया करती थी। उस दिन जब मैं शाम को घर वापस आई तो मैंने घर में एक अंकल को देखा। उनको देखकर मैंने अम्मी से उनके बारे में पूछा, तो वो कहने लगी कि उनके दूर के कज़न हैं, और उनका इसी शहर में ट्रांसफ़र हो गया है।
और अब ये हमारे साथ ही रहेंगे। अम्मी की बात पर मैंने उन्हें हैरत से देखा। मेरे ननिहाल में कोई भी नहीं था। मेरी अम्मी इकलौती थी और नाना नानी कब के वफात पा चुके थे। मैंने अम्मी को कभी भी ननिहाल में जाते हुए नहीं देखा था। अंकल को मैंने बगौर देखा, वो अम्मी के ही हम उम्र थे और वो भी अपनी उम्र से अच्छे खासे कम उम्र और जवान लगते थे। उनकी ये बात मुझे अच्छी लगी थी कि वह नज़र झुकाकर बात करते थे। उन्होंने एक बार भी मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखा था। मैं जब से घर से बाहर निकलने लगी थी, मैं लोगों की तरह तरह की नज़रें बर्दाश्त करने की आदी हो गई थी। इस नज़र से ही मुझे इंसान की पहचान हो जाती थी। उस वक्त तो मैं अम्मी को कुछ भी न कह पाई। मुझे सख्त भूख सता रही थी और मैं खाना खाने के बाद अपने कमरे में आराम करने के लिए आ गई, क्योंकि उस वक्त मैं बहुत थकी होती थी और मेरा सर दर्द से फट रहा था। अगले दिन जब मैं सुबह उठी तो वो मुझसे पहले नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में कोई बात नहीं कर सकी। जब मैं स्कूल से वापस आई तब वो घर पर नहीं थे, अम्मी अकेली थी और मैंने अम्मी से इस बारे में पूछा कि वो कैसे किसी गैर को अपने घर में रख सकती हैं। मोहल्ले वाले लोग क्या बातें बनाएंगे। अम्मी ने कहा, ये मेरा घर है और ये मेरे घर का मामला है। कोई कौन होता है यहाँ पर बोलने वाला। मैं जिसको मर्जी अपने घर में रखूँ। वैसे भी ये कोई लुच्चा लफंगा इंसान नहीं है। वो मेरे रिश्तेदार है, मेरे ख़ानदान का फ़र्द है। अब वो मजबूरी की हालत में है, उसका ट्रांसफ़र यहाँ पे हो गया है तो वह कहाँ पे जाए। ऐसे मौके पर रिश्तेदार ही तो दूसरों के काम आते हैं। इस बात पर तो कोई शक नहीं था। वाकई बहुत अच्छे और नफीस तबीयत के इंसान थे, मगर मैं फिर भी उन्हें घर में रखने के हक़ में नहीं थी। मैंने अम्मी को कहा वो अपनी फैमिली को ला सकते हैं और किराए पर घर ले सकते हैं। आपकी अब की बार अम्मी को गुस्सा आ गया और कहने लगी कि मुझे तुमसे बेहतर पता है कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। वैसे भी अभी तक गैर शादीशुदा है और उसकी फैमिली में कोई भी नहीं है, वहाँ पर अकेला ही रहता था। अम्मी के दो टोक अंदाज में बात करने से मैं समझ चुकी थी कि वो मेरी बात सुनने और समझने के मूड में नहीं है। मुझे अंकल के यहाँ रहने पर एतराज़ से ज़्यादा फिक्र इस बात की थी कि मोहल्ले वाले हमारे बारे में क्या सोचेंगे, हमारे बारे में कैसी क्या बातें नहीं बनाएंगे, क्योंकि हम माँ बेटी अकेली रहती थी और ज़्यादातर लोग हमें अब तनवाला ही समझने लगे थे। उन्हें पता चल गया था कि उनके सर पर कोई भी नहीं है, इनके लिए बोलने वाला नहीं है और इनको अब किसी का भी सहारा नहीं है। अगर लोगों को हम खुद ही बोलने का मौका दे देते तो लोग फिर क्यों पीछे रहते। और इस बात का अंदाज़ा मुझे कुछ दिनों के बाद ही हो गया। मुझे स्कूल से छुट्टी थी, मैं घर की सफाई कर रही थी जब मोहल्ले की 2-3 आंटियाँ आईं और वो इन अंकल के बारे में पूछने लगी कि वो कौन है और कहाँ से आए हैं। उनके सवाल जवाब पर मैंने भी अम्मी पर बहुत गुस्सा किया था, लेकिन अम्मी ने मुझे खामोश रहने का ही सबक दिया था। वो तो जैसे कुछ समझ ही नहीं रही थी। थोड़ी देर के बाद वो औरतें वहाँ से चली गईं तो मैंने अम्मी से कहा, ये आपने क्या किया है, वो लोग क्या सोचेंगे। मगर अम्मी को तो जैसे किसी की परवाह नहीं रही थी। उन्होंने नाक पर से मक्खी उड़ाई और कहने लगी, हमारे घर का मामला है, किसी का हक नहीं पहुंचता मुझसे सवाल जवाब करने का। घर में कौन रहता है कौन नहीं। अब मैंने भी थक हार कर अम्मी को कुछ भी कहना छोड़ दिया था। वैसे भी अंकल की वजह से मुझे किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वो ऑफिस से वापस आने के बाद अपने कमरे में ही रहते और खाना खाने के लिए बाहर निकलते। खाना खाने के बाद फिर से अपने कमरे में चले जाते थे और कभी कभी तो उनकी मौजूदगी का भी एहसास नहीं होता था कि वह घर में मौजूद हैं या नहीं। पिछले कुछ दिनों से जब मैं यूनिवर्सिटी से वापस आ रही थी तो लड़के मेरा पीछा करने लगे थे। वो बहुत ज़्यादा आवारा लड़के थे। अक्सर लड़कियों को वो तंग करते नजर आते थे और अब उन्होंने मेरा पीछा भी कर लिया था। शायद उन्हें भी इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि मेरे सर पे बाप या भाई का सहारा नहीं है। अब उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया था। मैं ये बात अम्मी से भी नहीं कह सकती थी। अगर अम्मी को बताती तो मुझे घर बिठा लेती और ये मसले का हल नहीं था। मेरे फाइनल एग्ज़ाम होने वाले थे और मैं अपनी पढ़ाई को बीच में छोड़ नहीं सकती थी। यह उस दिन की बात है जब वापस आते हुए मुझे देर हो गई। मैं रिक्शे में सवार हो गई, मगर उनकी गाड़ी भी साथ साथ चल रही थी और जब मैं रोड पर उतरी तब वो मेरे साथ बदतमीज़ी करने लगे। जो पास से गुजरते हुए लोगों के लिए ये एक तमाशा था जो इसको महफूज नज़रों से देख रहे थे। वो लोग मेरे आगे पीछे दायरा बनाकर खड़े हो गए और मेरा वहाँ से निकलने का रास्ता लोगों ने बंद कर दिया। अब मुझे खौफ महसूस हो रहा था, बदनामी का भी अलग से डर था। अगर कोई मोहल्ले का फ़र्द देख लेगा
تو کیا ہوتا؟ اسی دوران مجھے ابو کی شدت سے یاد آ رہی تھی۔ اگر وہ زندہ ہوتے تو میں ان سے اپنا یہ مسئلہ بیان کرتی اور آج میرے ساتھ ایسا کبھی نہ ہوتا۔ اگلے پل جہاں وہ لوگ آئے، آواز سن کر گھبرا گئے۔ وہی بھی حیرت زدہ رہ گئی۔ میرے سامنے انکل کھڑے تھے اور وہ غصے سے ان لوگوں کو گھور رہے تھے۔ وہ لڑکے ایک ایک کر کے وہاں سے چلے گئے۔ مجھے بہت زیادہ شرمندگی ہو رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی انکل نہ جانے میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے۔ اس سے پہلے کہ میں انہیں اپنی کوئی صفائی دیتی، وہ کہنے لگے، یہ لڑکے تمہیں کب سے تنگ کر رہے تھے؟ پچھلے کچھ دنوں سے میرے حلق سے دبی سی آواز نکلی تھی۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر انکل نہ ہوتے تو میرے ساتھ نہ جانے کیا ہوتا۔ اس کے بعد میں گھر آ گئی اور راستے پر مجھے سمجھاتے رہے کہ کوئی بھی بات ہو، کوئی بھی پریشانی ہو تو گھر پہ بات ضرور بتانی چاہیے۔ گھر والوں سے کبھی بھی کوئی بات نہیں چھپانی چاہیے۔ آپ کے گھر والے آپ کے خیر خواہ ہوتے ہیں۔ انکل کی بات میں بھی تائید کرتی تھی۔ جب ابو زندہ تھے تو میں انہیں ہر بات بتایا کرتی تھی۔ اب کبھی بھی کسی ایسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا اور انکل مجھے روزانہ ہی یونیورسٹی سے لینے کے لیے آ جاتے اور وہ یہ سب میرے بن کہے ہی کر رہے تھے۔ میں ان کی شکر گزار تھی۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد ان لڑکوں نے میرا پیچھا چھوڑ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کئی سال بیت گئے اور اب میری پڑھائی بھی مکمل ہو گئی تھی اور اب میں ایک کالج میں لیکچرار کی جاب کرنے لگی تھی۔ جہاں میرے اعتماد میں اضافہ ہو رہا تھا، وہیں پہ ہمارے گھر کا رہن سہن بھی کافی حد تک بدل گیا تھا۔ انکل اب تک ہمارے ساتھ ہی رہتے تھے اور اب مجھے ان سے کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں تھا اور نہ ہی مجھے ان کے گھر میں رہنے کی کوئی اعتراض تھا، اور بہت بے ضرر انسان تھے اور اپنے کام سے کام رکھتے تھے۔ ان سالوں نے جہاں مجھ سے بہت کچھ چھینا تھا، وہیں مجھے بہت کچھ دیا بھی تھا۔ سب سے زیادہ حیرت مجھے اس بات پر ہوتی تھی کہ امی بہت زیادہ خوش باش رہنے لگی تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے انہیں دنوں جہاں کی دولت مل گئی ہو۔ انہیں خوش دیکھ کر میں یہ سوچ رہی تھی کہ انہیں ابو کی زندگی میں نے کبھی اتنا خوش اور مسرت نہیں دیکھا تھا۔ میں ابو کے بغیر بہت اداس تھی، بہت اکیلا محسوس کرتی تھی، جبکہ امی کو میں نے کبھی پھولے سے ابو کا نام لیتے ہوئے نہیں سنا تھا۔ نہ جانے ان کے دل میں ابو کے لیے نصیحت کیوں نہیں تھی، جبکہ ان سے بہت پیار ابو کرتے تھے۔ میں اکثر یہ بات سوچتے سوچتے اداس ہو جاتی۔ ابو کی آنکھوں کی اداسی مجھے بار بار یاد آتی تھی۔ تب مجھے اپنی امی پر بہت غصہ آتا تھا۔ گرمیوں کی وجہ سے کالج بند تھا اور میں بھی چھٹیوں اور فراغت کے مزے لے رکھی تھی، جب اس دن ایک عجیب بات ہوئی۔ اس نے ایک فقیر آیا اور امی سے کھانے کے لیے مانگنے لگا۔ جب امی نے اسے کھانا دیا تو وہ یہ دعا دے کر چلا گیا کہ اللہ تمہیں بیٹا دے جو تمہیں کما کما کر کھلائے۔ اس کی بات سن کر امی شرما گئی اور میں نے بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کی۔ امی شرمانا مجھے بہت عجیب لگا تھا۔ گھر میں فارغ رہتے تھے، وہ اور ہو گئی تھی، اس لیے میں نے گھر پہ شام کے وقت بچوں کو ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا۔ اب میری مصروفیات میں اضافہ ہو گیا تھا۔ امی میری شادی کرنا چاہتی تھی، جبکہ میں ابھی شادی کرنے کے حق میں نہیں تھی، مگر وہ پچھلے کچھ دنوں سے میری شادی کرنے پر بہت زیادہ زور دے رہی تھی اور زور شور سے میرے لیے رشتے بھی دیکھ رہی تھی۔ میرے انکار کو وہ کسی خاطر میں نہ لاتی۔ اب اکثر ہونے لگا کہ وہ فقیر روزانہ ہمارے گھر آنے لگا اور روزانہ ہی امی کو یہ دعا دے کر جاتا اور امی شرما کر رہ جاتی، اور اس دن تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب میں نے امی کو زیر لب آمین کہتے ہوئے سنا۔ آخر وہ ایسا کیسے سوچ سکتی تھیں، ایسا کیسے کہہ سکتی تھیں؟ ابو کو فوت ہوئے 7 سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ امی کا شرمانا تو مجھے مجبور کر گیا تھا، مگر ان کا اس دعا پر آمین کہنا مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر گیا۔ اس دن بھی انکل حسب معمول کھانا کھانے کے بعد اپنے کمرے میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے تھے۔ میں امی کے کمرے میں بیٹھی ان کے ساتھ باتیں کر رہی تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ ہماری پڑوسن تھی اور اس کی بہو کی طبیعت خراب تھی اور اسے ہسپتال لے کر جانا تھا۔ امی مجھے سو جانے کی تاکید کر کے اس کے ساتھ چلی گئی اور میں پھر اپنے کمرے میں جانے کی بجائے وہیں کمرے کی لائٹ آف کر کے دراز ہو گئی اور نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ ایک عجیب سا احساس میری آنکھ کھلی، ایسے لگا جیسے کوئی میرے پاس آ کر کھڑا ہو۔ میں نے فوراً سے آنکھیں کھول دیں اور یہ دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئی۔ وہ انکل تھے اور مجھے امی کی جگہ لیٹا سمجھ کر وہ مجھے امی ہی سمجھنے لگے تھے، اور جو باتیں انہوں نے کہی ان کو سن کر میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ جب میں نے کمرے کی لائٹ آن کی تو مجھے دیکھنے کے بعد ان کے چہرے کے تاثرات بھی مجھ سے مختلف نہیں تھے۔ یہ بات میرے لیے کسی شاک سے کم نہیں تھی۔
میں فوراً سے اپنے کمرے میں آ گئی اور اندر سے دروازہ بند کرنے کے بعد میں اپنے بستر پہ دراز ہو گئی۔ اپنے ذہن سے ان باتوں کو جٹنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ باتیں بار بار میرے ذہن میں گونج رہی تھی۔ آخر انکل کا امی کے ساتھ کیا رشتہ تھا، اور وہ آدھی رات کو ان کے کمرے میں کیوں گئے تھے؟ سب کچھ واضح تھا، سب کچھ صاف تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری ماں کا کردار اس خاتہ کا مشکوک ہے اور اس کماش کی عورت ہیں۔ ابو کے ساتھ ان کا رویہ ان کی بے باقی زندگی میں میرے ذہن میں بار بار گونج رہی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور میں نہ جانے کس پہر سو گئی۔ اگلے دن جب میں صبح اٹھی تو میرا کمرہ بالکل باہر نکلنے کا دل نہیں کر رہا تھا۔ جب میں کمرے سے باہر آئی تو انکل اپنے کام پر جا چکے تھے اور امی مجھے دیکھ کر اپنی نظریں چرانے لگی، جیسے مجھے اندازہ ہو گیا کہ انکل نے انہیں سب کچھ بتا دیا ہے۔ میں نے امی سے کوئی بات نہ کی اور ناشتہ کرنے کے بعد بھی میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ جس ماں پر ہمیشہ میں نے مان کیا تھا، فخر کیا تھا، اس نے میرے اعتماد کی دھجیاں کی صورت میں بکھیر دی۔ اس کے بعد میں نے اس سے کوئی بات نہ کی۔ مجھے اپنی صفائی دینے کی کوشش کی، مگر میں نے ان کی کوئی بات بھی نہیں سنی۔ کچھ دن کے بعد انکل یہاں سے چلے گئے تھے۔ وہ بھی اس دن کے بعد مجھ سے نظریں چرانے لگے تھے اور جاتے وقت بھی وہ مجھ سے مل کر نہیں گئے تھے۔ اب ان دونوں کے لیے ان میرے سامنے آ چکی تھی۔ وہ میرا سامنا کس منہ سے کر سکتے تھے؟ امی مجھے بار بار مخاطب کرتی اور مجھے بلاتی، مگر میں نے اپنے کان یوں ہی بند کر لیے تھے جیسے میں بہری ہوں، میں سنتی ہی نہیں ہوں۔ اس دوران ایک بہت اچھی جگہ سے میرا رشتہ آ گیا۔ اس سے پہلے تو میں آنے والے ہر رشتے سے انکار کرتی، مگر اب امی کے ساتھ نہیں رہ سکتی تھی۔ ان کی صورت دیکھ کر مجھے ابو کی یاد آ جاتی۔ ان کی بے بسی، ان کی اداسی میری نگاہوں کے سامنے گھوم کر رہ جاتی۔ اس لیے میں نے اب اسی شادی سے انکار نہیں کیا اور پھر رخصت ہو کر اپنے گھر آ گئی۔ سسرال میں سب لوگ بہت اچھے تھے، میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ میرے شوہر بھی بہت اچھے تھے اور انہوں نے میری نوکری کرنے پر میری کسی بات پر کوئی اعتراض نہیں کیا تھا، بلکہ مجھے یہ کہہ کر مان بڑھا دیا کہ تمہارا جو دل کرتا ہے تم کرو، میں تمہیں کسی بات سے نہیں روکوں گا۔ مجھے ایسا ہی ہمسفر چاہیے تھا جو مجھ پر اعتماد کرے، اعتبار کرے۔ میرے ابو بھی تو ایسے ہی تھے۔ ابو کی یاد آتے ہی بہت سی باتیں پھر مجھے یاد آ گئی اور نہ چاہتے ہوئے بھی میں وہ بات بھول گئی اور اداسی میرے پورے وجود میں سرایت کر گئی۔ مجھے میکے گئے ہوئے 3 دن ہو گئے تھے۔ اس نے میری ساس نے کہا کہ تمہاری امی تمہارے بغیر اداس ہو گئی ہے، تم ان سے مل آؤ۔ دل تو میرا بھی کر رہا تھا ان سے ملنے کا، میں بھی ان کے بغیر اداس رہتی تھی، مگر مجھے ان پر غصہ بھی بہت زیادہ تھا۔ اس دن شام کے وقت میرے شوہر مجھے امی کے گھر چھوڑنے کے لیے آئے۔ ان کا ارادہ بھی میرے ساتھ یہاں پہ رات کو رکنے کا تھا، مگر جوں ہی ہم گھر کے قریب پہنچے تو ان کی دوست کی کال آ گئی۔ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور وہ انہیں اپنے پاس بلا رہا تھا۔ انہوں نے مجھ سے معذرت کی اور کہا وہ تھوڑی دیر کے بعد آتے ہیں۔ میں ان کی مجبوری سمجھ سکتی تھی اور میں بغیر کوئی ضد کیے گھر میں آ گئی۔ گھر کا دروازہ کھلا اور امی کے کمرے مجھے باتیں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں سمجھی ان کے پاس محلے کی کوئی عورت آئی ہوگی، مگر جو آوازیں اس کے منہ سے اپنا نام سن کر میں اپنی جگہ پر رکے وہ انکل تھے اور امی سے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے مجھے ابھی تک سچ کیوں نہیں بتایا۔ میں ان کی بات سن کر ٹھٹک کر رک گئی۔ آخر وہ دوبارہ یہاں پر آ گئے۔ آخر ان کا امی کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ اس عمر میں بھی ان دونوں کو شرم نہیں آتی؟ یہ سب کچھ کرتے ہوئے میں غصے میں کمرے میں داخل ہوئی۔ مجھے دیکھ کر امی خیر زدہ ہو گئی اور پریشان بھی۔ میں زندگی میں پہلی بار اس کو اس طرح پریشان دیکھ رہی تھی۔ امی کہنے لگی تم نے آنے سے پہلے اطلاع نہیں دی؟ میرے لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ اور آپ کا یہ رویہ کیسے دیکھتی؟ آج مجھے بتائیں کہ آپ کا اس شخص کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ کیوں یہ بار بار اس گھر میں آتا ہے اور اس رات کو یہ آپ کے کمرے میں کیوں آئے تھے؟ اتنا وقت غصہ تھا جو لاوے کی صورت میں اب پھوٹ رہا تھا۔ میں نے اس سے پہلے امی سے سوال جواب نہیں کیے تھے۔